आपने बेच दिया कश्मीर का जो हिस्सा आपने था वो भी बाजवा डॉक्टर ने बेच दिया इमरान खान ने मिलके इंडिया को दे मोदी को दे दिया प्लेट में रख के और हमें कहा आधा घंटा धूप में खड़े हो जाओ। इसराइली अखबार यरूशलेम पोस्ट का धमाका खेज इंकशाफ, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसराइल के हिमायती करार। घड़ी लगी है सेरीना होटल के बाहर आज भी वो थप्पड़ है हमारे सब कौम के मुंह पे थप्पड़ मारती है, वो सेकंड वो मिनट वो घंटे हमारे मुंह पे थप्पड़ है। यरूशलेम पोस्ट ने टाइम्स ऑफ इसराइल के दावों की तस्दीक कर दी। यरूशलेम पोस्ट के मुताबिक बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसराइल के हामी और फौज के मुखालिफ हैं, जबकि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसराइल के लिए हम ख्याल सियासतदान हैं। इस बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसराइल के खिलाफ सिर्फ अवामी सतह पर सख्त सियासी बयानबाजी की। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अंदर खाते इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे, आप लोगों को पता है मेरा टॉपिक क्या है, अल्ताफ हुसैन साहब से रिलेटेड और मशरिक़ वस्ता के हालात के ऊपर उन्होंने और महंगाई के हवाले से जिस तरीके से बात की है, तो उसके ऊपर थोड़ी सी बात कोशिश करूंगा कि आप लोगों ने कल की वीडियो के ऊपर कुछ सवालात किए हैं आफाक अहमद साहब के हवाले से, तो वहां से स्टार्ट करता हूं। देखिए, आफाक अहमद साहब के हवाले से मैं क्यों बातें कर रहा हूं, आप लोग अक्सर जो पुराने लोग हैं, ज़ाहिर सियासत में आप लोग ज़्यादा बेहतर जानते हैं, लेकिन पुराने जो अगर देखा जाए ना, मतलब पुराने लोग बहुत सारे जिन्होंने बहुत कुछ किया, ठीक है। समटाइम्स आप लोगों को जो मतलब गलत फहमी की बुनियाद पे कोई काम हो जाते हैं और अगर कोई इख्तलाफ हो जाए, बीच में लड़ाने वाले बड़े होते हैं। मैं काम कर रहा हूं कि दोनों को मिलाने की, क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब के बाद जो इस वक्त यहाँ पर कोई आवाज सुनी जाती है जिसको लोग कुछ मानते हैं, तो दैट इज आफाक अहमद, इसमें कोई शक नहीं। मैं ये बात करता हूँ, देखिए दोनों को मिलना चाहिए, अपने गिले शिकवे खत्म करें, मिलें, साथ काम करें और जो हो गया उसको भूल जाएं, ठीक है। बहुत बड़े बड़े लोगों में, जो जागीरदारों में, बड़ेरों में, और जो कबल मसीह भी होता था, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी होता था कि जो कबायली जंगें थी वो उन्होंने आके वो खत्म कराई, जो नस्ल दर नस्ल चल रही थी वो मना की, लोगों में सुलह कराई, भाई बन गए, ठीक है। अंसार और महाजरीन में जो है वो आपको याद है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह कराई। तो इस वक्त मैं तो दो बिछड़े हुए भाई को मिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि वो जानते हैं कि इस वक्त क्या प्रॉब्लम है और यहाँ ग्राउंड रियलिटी क्या है। जबकि अल्ताफ हुसैन साहब जो है लंदन में बैठे, उनको ग्राउंड रियलिटी का वो उतना नहीं पता जितना इस वक्त जो है वो मुझे या आम आदमी को पता है, जो मतलब यहाँ रह रहे हैं। अब मुझे नहीं पता इस वक्त लंदन में क्या है, दिन हो रहा है, रात हो रही है, ठंड हो रही है, नहीं हो रही है, ठीक है ना, वो बात है। महंगा वहां पर उधर के हिसाब से कितना महंगा है, यहाँ क्या हिसाब से कितना महंगा है, सस्ता ही है कोई चीज तो किस हिसाब से, तो वो चीज मतलब ये कि जो जहां पर रह रहे हैं ना, वो वहां के हालात बहुत बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं। उसकी जो यहाँ पर जो गलतियां हैं, कोताहियां हैं, किसी की भी है, तो उसका जो है वो किस तरीके से उसको सेट किया जा सकता है, पब्लिक को कैसे रिलीफ दिया जा सकता है। तो उस सिचुएशन पे मैं इस बात पे कहता हूँ आफाक अहमद और अल्ताफ हुसैन साहब का इलाज बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आ जाते हैं जरा मशरिक़ वस्ता पे पहले और फिर उसके बाद जो है वो आते हैं कि महंगाई के हवाले से। मशरिक़ वस्ता में ईरान के अभी 7:41 हो रहे हैं जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और अमेरिका ने धमकी दी थी, डोनाल्ड ट्रंप ने तकरीर में धमकी दी थी कि हम एक सिविलाइजेशन को, एक तहजीब को खत्म कर देंगे। आज आपको पता है कि कैसे खत्म हो सकती है, धमकी है, नहीं है, खुदा ना खासा कुछ हो गया ईरान को, तो जिम्मेदार कौन होगा? तमाम अरब ममालिक, तमाम मुसलमान जितने भी हैं, क्योंकि हम अरबियों को झंझोड़ नहीं सके, उनको खड़ा नहीं कर सके कि खबीसों उठ के खड़े हो जाओ और इस जंग को खत्म कराओ। ये मुसलमानों को लड़वा रहे हैं आपस में, आपकी बेसिस इस्तेमाल हो रही है, इसलिए आप मार खा रहे हो, उसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। अरबियों को ये चीज जो है वो समझ में नहीं आ रही, वो तो उल्टा चाह रहे हैं कि मारे। आप एक बात बताएं कि यही सऊदी अरब था ना जिसकी डिफेंस के लिए हम लोग बातें कर रहे हैं, जिसने आयतुल्लाह अली खामनेई की शाख को शहीद करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप को कहा कि मार दो इनको, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप बोल रहा है, इसके अपने स्पोक्स पर्सन ने बोला है, तो ये जो है ये आले मोहम्मद का बुक्स लेके ये घूम रहे हैं और ये कयामत तक ऐसे ही रहेंगे, ये नए नहीं सुधरना। तो अब वक्त आ गया है कि हकीकी जो जिनकी बादशाहत थी, जिनकी हुक्मरानी थी अरब पे, उनकी हुक्मरानी दोबारा से हो।
آج اگر خدا کا خاصہ اسرائیل پہ کچھ ہوتا ہے، سوری ایران پہ کچھ ہوتا ہے، تو اسرائیل ذمہ دار ہوگا، امریکہ ذمہ دار ہوگا، ہم تمام مسلم ممالک ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ خالی یہ نہیں کہ ایران کی جنگ اور ایران کے اوپر غلط حملہ ہو رہا ہے، ایران سے غلط جنگ لڑی جا رہی ہے، ایران ان کے قابو میں نہیں آ رہا۔ اگر وہی حملے جو ہے وہ خدا نخواستہ کسی اور ملک پہ کیے جاتے تو وہ تو سجدے میں گر جاتے کہ ٹرمپ بابا ہمیں معاف کر دو، آپ ہماری بیٹی بھی لے جاؤ، ہماری بہنیں بھی لے جاؤ، یہ معاملات چل رہے ہوتے، لیکن ایران جھکنے والی قوم نہیں ہے، تو سر تو کٹا دے گی، کیونکہ اس کے خون میں ملا ہوا ہے، ظاہر ہے آل محمد ہے، وہ کہاں سے جھکیں گے ان ام الخبائث کے آگے، تو یہ بات یاد رکھیے گا۔ اب الطاف حسین صاحب نے جب وہ ظاہر ہے کہ اب اس پہ بیان کوئی نہ کوئی آئے گا لازمی، لیکن یہ کہ وہ بھی اسی لیے کہتے ہیں اٹھو سارے مسلمان ایک ہو، ان لوگوں کو بتاؤ، اس کو ٹرمپ کو جو ہے وہ للکارو، ٹھیک ہے، سارے پاکستان کی حکومت اور ہمارے جو افواج پاکستان یہ مل کے ان کو للکارے، لیکن معاملات یہ ہے کہ ان کو للکارنے کے ابھی پاکستان پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ ہم آئی ایم ایف کے قرضوں کے تلے دبے میں ہیں، ہمارے جو اکاؤنٹس ہیں وہ بینک کے سوئس اکاؤنٹس میں ہیں، ہمارے بینک اکاؤنٹ جو ہیں وہ دوسرے اور کنٹریز میں، آپ کا سنگاپور، ملیشیا اور یہ مالدیو اور دبئی، سعودیہ، ادھر جائیدادیں بسی ہوئی ہیں، بنی ہوئی ہماری کی امریکہ میں، لندن میں بنی ہوئی ہیں، تو ظاہر ہے کہ کون اپنا جو ہے وہ جائیداد کو پیر مارے گا، تو یہ چیز پاسبل نہیں ہے۔ لیکن جہاں تک ابھی فیلڈ مارشل صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے بڑا دبنگ بیان دیا، انہوں نے کہا کہ بھائی اگر آپ کوئی حملہ ہوا، انہوں نے ایران کا نام نہیں لیا ہے، اگر آپ کوئی حملہ ہوا تو ہم جو وہ ہتھیار اٹھائیں گے، لیکن خدا کا واسطہ اس چیز کو سارے مسلمان اور خاص طور پہ سارے مسلمان سمجھے پاکستانی کہ ایران جو ہے اس کے اوپر انہی کی بیسس سے حملہ ہوا ہے، اس نے کہا تھا جو یہ کریں گے میرے ساتھ میں وہی کروں گا ان کے ساتھ، ان کی عرب کنٹریز کی جو آئل ریفائنریز ہیں، کے پمپس ہیں، وہاں سے ان کی جہازوں کی ریفیولنگ ہوتی ہے اور وہ تیاری کر رہے ہیں ان کے اوپر بمبارڈمنٹ کی، تو آپ بتائیے کیا آپ کے گھر پہ کوئی حملہ کر رہا اور آپ کو پتا ہے کہ فلانے گھر سے، تو آپ چھوڑیں گے اسے؟ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے۔ ایران نے جو کیا ہے بیسٹ کیا ہے، بہت اچھا کیا اگر ایران نے کیا، لیکن اگر نہیں کیا ہے، کسی اور نے کیا ہے، تو بس پھر اللہ ہی حافظ ہے اس کا، اور اللہ اس کو عذاب میں مبتلا کرے اگر ایران نے نہیں کیا تو، لیکن اگر ایران نے کیا ہے تو بہت اچھا کیا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں مہنگائی کے لیے الطاف حسین صاحب نے کہا کہ اٹھ کے کھڑے ہو، پاکستانی اٹھ کے کھڑے ہو۔ الطاف حسین صاحب میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، بڑی مزاحیہ بات ہے، پاکستان میں یا کراچی میں ہمیں کوئی ریپرزینٹ کرنے والا ہے ہی نہیں، جو ہے وہ آپ ہیں، آپ وہاں پر ہیں، آپ ہاں آپ کا آفاق احمد صاحب کا کوئی ہوتا ہے معاملہ، کیونکہ ابھی آفاق احمد صاحب بھی کہیں گے تو ان کی پارٹی کے لوگ نکلیں گے، ان کے سپورٹر نکلیں گے، لیکن آپ دونوں، آپ کے جو چاہنے والے اس کو وہ کہاں سے نکلیں گے؟ ہمیں تو مطلب ہم باہر نکلیں تو ہمیں لیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے نا، باقی مطلب کراچی والوں کو، تو یہ بتائیں کس کے پیچھے جائیں ہم؟ ایم کے پاکستان کے پیچھے جائیں؟ ایم کے پاکستان دیکھیں اس سے وہ آوازیں اٹھانے سب کچھ کر رہے ہیں، کہ ہمیں پہلے پتا تھا کہ ان کو سائڈ لائن کر دیا جائے گا، وہ انہوں نے جو کیا اچھا کیا برا کیا واٹ ایور، میں اس چکر میں نہیں جا رہا، لیکن یہ کہ کوئی ایک آسرا تھا کہ چلو یار کوئی ہے آواز اٹھانے والا، لیکن ہمیں پراپر ایک آواز اٹھانے والا چاہیے جو ہمیں سپورٹ کرے، ٹھیک ہے، جو اس قوم کو، اس بکھری اس ڈری کے قوم کو جو ہے وہ کوئی سہارا ملے تو وہ آپ ہیں، ٹھیک۔ اب آگے عمران خان کی بات، عمران خان کا بیان جو ہے وہ ابھی جو اسرائیلی جریدہ ہے اس نے واضح کر دیا کہ ہمارے ایجنڈے پہ کام کر رہا تھا، اس لیے میں اس کو عمران خان کو سپورٹ نہیں کرتا۔ پھر جو آپ کے افسار عالم صاحب ہیں انہوں نے بتایا کس طریقے سے اس نے کشمیر جو ہے وہ بھارت کی گود میں رکھا، اس کی جھولی میں ڈالا ہے، اور وہاں پر جو گھڑی لگی ہوئی ہے وہ ایک ایک سیکنڈ پہ لعنت بھیجتی ہے، وہ دیکھ لیجیے جا کے، اس لیے میں عمران خان کو سپورٹ نہیں کرتا۔ تو میں تو کہتا ہوں کہ افواج پاکستان نے اگر عمران خان کو قید کر کے رکھا ہے تو میں بھرپور دعا کروں گا کہ گھڑی کی چوتھائی میں عمران خان کو پھانسی کی سزا ہو جائے، ٹھیک ہے، میں بہت خوشیاں مناؤں گا، میں بھلے سے چینی پڑی ہے گھر میں نا تو وہ میں بانٹوں گا، کیونکہ میں اتنے نفرت کرتا ہوں ملک کے شدید ترین دشمن سے، جو افواج پاکستان کے خلاف اٹھ کے کھڑا ہوگا میرا سب سے بڑا دشمن، and I'm not gonna support him. I don't care کہ میں جو وہ میرا یوٹیوب چینل رہے نہیں رہے، بھاڑ میں کیا، میں پہلے بھی چینل گوا چکا ہوں، I don't care، لیکن I support just الطاف حسین، ٹھیک ہے، آرمی چیف سر نمبر 1 پاکستان، پاکستان آرمی
सेकंड नंबर पे, थर्ड पे अल्ताफ हुसैन साहब। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। एंड वी लव यू, वी रिस्पेक्ट यू। जी माजिद, जी अल्ताफ, अल्लाह हाफिज़। और जी आसिम मुनीर।